दीवार हिल रही थी। हजारों साल से कैद एक कौम आज फिर उसी जगह से नोच रही थी, खिंच रही थी, तोड़ने की कोशिश कर रही थी। एक लम्हा आएगा जब ये दीवार रेजा रेजा हो जाएगी, और जब ये कौम निकलेगी, उनका पहला लश्कर पूरा समंदर पी जाएगा। आखिरी लश्कर गुजरेगा और कहेगा, यहाँ कभी पानी था। ये याजूज माजूज हैं, और उनके निकलने का वक्त शायद तुम सोचते हो अभी दूर है। यह कौम अचानक जाहिर नहीं हुई। इसकी जड़ें इतनी गहरी हैं जितनी इंसानी तारीख खुद गहरी है। जमहूर उलमा, इमाम इब्न कसीर, इमाम तबरी, इमाम कुर्तुबी, सबका इत्तिफाक है कि याजूज माजूज इंसान है। ये कोई जिन नहीं, कोई शैतान नहीं, कोई अजनबी मखलूक नहीं, बल्कि ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। उनका नसब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस से मिलता है। तूफान नूह के बाद जब जमीन पर दोबारा आबादी फैली तो याफिस की नस्ल मशरिक की तरफ बढ़ी। याजूज माजूज उन्हीं की औलाद में से हैं, लेकिन उनकी ताकत और तादाद कोई आम इंसानी कौम से मवाजना नहीं रखती। सही बुखारी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन आदम अलैहिस्सलाम से फरमाएगा, जहन्नम का हिस्सा अलग करो। हर 1000 में से 999 याजूज माजूज के होंगे। सहाबा ने सुना तो चेहरे पर खौफ छा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली देते हुए फरमाया, तुम दूसरी उम्मतों के मुकाबले में ऐसे हो जैसे सियाह बैल की खाल पर एक सफेद बाल। आज दुनिया की आबादी 8 अरब है। हर एक इंसान के मुकाबले में 999 याजूज माजूज, तो उनकी तादाद का तसव्वुर भी ज़हन नहीं कर सकता। और ये तादाद बढ़ रही है, क्योंकि रिवायत में है कि उनका कोई फर्द कम से कम 1000 बच्चे छोड़े बगैर नहीं मरता। अरबी में अलिफ का लफ्ज़ एक मखसूस तादाद के लिए भी आता है, और कसीर तादाद के मफहूम में भी, और अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन ये तय है कि उनकी नस्ल बढ़ने की रफ्तार इंसानों से बहुत ज़्यादा है। तफसीर इब्न कसीर में उनकी 3 अक़साम का जिक्र मिलता है। एक गिरोह बहुत लंबा, एक दरमियाना कद, और एक वो जिनके कान इतने बड़े हैं कि एक कान बिस्तर बनाते और दूसरा ओढ़ लेते हैं। ताहम उलमा ने वाज़ेह किया है कि ये रिवायात इसराइलियात के ज़ुमरे में हैं। उन्हें यकीनी नहीं माना जा सकता। जो यकीनी है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबे में उनका हुलिया बयान फरमाया। चौड़े चेहरे, छोटी आंखें, हल्के भोरे बाल, चेहरे ढाल की तरह। और सबसे हैरान करने वाली बात यह है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात याजूज माजूज तक भी रसाई हुई। आपने उन्हें इस्लाम की दावत दी, लेकिन चंद एक के सिवा किसी ने ईमान कबूल नहीं किया। ये कौम अपने कैद खाने में भी सरकश है, और जब निकलेगी तो इस सरकशी का पूरा जोर दुनिया पर टूटेगा। लेकिन उन्हें कैद किसकी ने किया? वो बादशाह कौन था जिसने लोहे और तांबे से वो दीवार बनाई जिसे हजारों साल से कोई तोड़ नहीं सका? जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अभी कर लें। आपकी ये एक क्लिक हमारे लिए बहुत बड़ी सपोर्ट है। यही हौसला अफजाई हमें इससे भी बेहतर कंटेंट लाने का जज्बा देती है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और कमेंट में लिखें ज़ुल्करनैन, ताकि अगली कहानी जल्द आप तक पहुंचे। वो बादशाह जिसके पास मशरिक से मगरिब तक का इक़्तिदार था, कुरान ने उसे नाम दिया ज़ुल्करनैन, 2 सींगों वाला। उलमा के दरमियान इस बारे में इख्तलाफ है कि वो नबी थे या अल्लाह के एक नेक और बरगुज़ीदा बंदे, लेकिन एक बात पर सब मुत्तफ़िक़ हैं, अल्लाह ने उन्हें वो ताकत, वो इल्म और वो वसाइल दिए जो किसी आम हुक्मरान को नहीं दिए गए। तफसीर इब्न कसीर में है कि वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान रखते थे, और अल्लाह की राह में ज़मीन को अदल से भरना उनका मकसद था। उनके पास 2 झंडे थे, एक सफ़ेद, एक सियाह। दिन को सफ़र करते तो सियाह झंडा पीछे रखते, अंधेरा रास्ते को ढांप लेता, दुश्मन उन्हें तलाश न कर सकता। रात को सफ़ेद झंडा आगे रखते, रास्ता दिन की तरह रोशन हो जाता। वो मशरिक गए, मगरिब गए, शुमाल से जुनूब तक, और
फिर एक रोज मौजूदा कुर्गजिस्तान के इलाके से गुजर रहे थे। पहाड़ थे, मैदान थे, और उन पहाड़ों के दरमियान एक कौम थी जो खौफ में डूबी हुई थी। ये कौम मुश्किल से बात समझती थी। सूरह अल कहफ में अल्लाह ने फरमाया कि उन्हें तर्जुमान के बगैर बात पहुंचाना मुमकिन न था। ये लोग जमानों से एक दरिंदे के साए में जी रहे थे। याजूज माजूज हर तरफ से हमला करते, फसलें तबाह करते, जानवर ले जाते, इंसानों को नुकसान पहुंचाते। उनकी बेबसी अपनी इंतहा पर थी। जब जुल्करनैन आए तो उन्होंने दरखास्त की, क्या हम आपको माल दें? बस हमारे और उनके दरमियान एक मजबूत दीवार बना दे। जुल्करनैन ने जवाब दिया, जो अल्लाह ने मुझे दिया है वो तुम्हारे माल से बेहतर है। बस अपनी ताकत से मेरी मदद करो। ये एक बादशाह की बेनियाजी नहीं, ये एक मोमिन का यकीन था। फिर तामीर शुरू हुई। लोग लोहे के टुकड़े लाते रहे। जुल्करनैन उन्हें दोनों पहाड़ों के दरमियान भरते रहे। तह पर तह चढ़ती रही, दीवार ऊंची होती रही, यहां तक कि पहाड़ों की चोटियों के बराबर हो गई। फिर आग जलाई गई, लोहा सुर्ख अंगारा बन गया। फिर पिघला हुआ तांबा उस पर उंडेल दिया गया। लोहा और तांबा मिलकर एक ऐसी धात बनते हैं जिसे आम औजारों से काटना नामुमकिन है। आज की जदीद धात साजी भी इस मुरक्कब की मजबूती तस्लीम करती है। दीवार मुकम्मल हुई। जुल्करनैन ने कहा, ये मेरे रब की रहमत है, और जब मेरे रब का वादा आएगा वो उसे रेजा रेजा कर देगा। ये दीवार आज भी कहीं खड़ी है, लेकिन अल्लाह ने उसे नजरों से ओझल रखा है। जैसे वो जिन्नों और फरिश्तों को हमसे छुपाता है, वैसे ही उस दीवार को और उसके पीछे कैद कौम को भी छुपाए हुए है। लेकिन याजूज माजूज चुप नहीं बैठे। हजारों साल से हर रोज एक ही कोशिश, और हर रोज एक ही अंजाम। हर सुबह वही दीवार, हर रात वही नाकामी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि याजूज माजूज हर दिन उस दीवार को खोदते हैं। नाखूनों से, पत्थरों से, जो भी मिले उससे खोदते रहते हैं, यहाँ तक कि दीवार के पार सूरज की रोशनी नजर आने लगती है। बस एक आखिरी ज़रब बाकी होती है। तब उनका सरदार कहता है, बस करो, कल आकर तोड़ देंगे, और वो वापस चले जाते हैं। रात गुजरती है, अल्लाह का हुक्म होता है, और सुबह जब वो लौटते हैं तो दीवार पहले से भी ज्यादा मजबूत खड़ी होती है, गोया उन्होंने उसे कभी छुआ ही नहीं। दिन भर की मेहनत एक रात में जाया। ये सिलसिला हजारों साल से जारी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार बिच्छू के डंक की वजह से उंगली पर पट्टी बांधकर खुतबा दिया, और उसमें फरमाया, तुम कहते हो कोई दुश्मन नहीं, लेकिन तुम दुश्मन से लड़ते रहोगे यहाँ तक कि याजूज माजूज जाहिर हों। ये फरमाना इस बात की दलील है कि उनका खतरा हमेशा से हकीकी और करीब रहा है। लेकिन एक दिन सब बदल जाएगा। वो दिन जब खुदाई रोकते हुए उनका सरदार वही जुमला कहेगा, कल आकर तोड़ देंगे, लेकिन इस बार एक लफ्ज ज्यादा होगा, इंशाअल्लाह। सही मुस्लिम की रिवायत है। बस यही वो लम्हा है जब अल्लाह का फैसला होगा कि दीवार को बहाल न किया जाए। अगली सुबह वो आएंगे, दीवार वहीं होगी जहां छोड़ी थी। चंद ज़रबें और सदियों की कैद खत्म। ये कौम अपने पूरे वजूद में काफिर है, अल्लाह का नाम लेना जानती तक न थी, लेकिन एक नामालूम वजह से उस दिन उनके मुंह से इंशाअल्लाह निकलेगा, और यही उनकी रिहाई की कुंजी बन जाएगा। ये हमारे लिए भी सबक है। इंशाअल्लाह सिर्फ ज़बान का लफ्ज़ नहीं, ये अल्लाह की मशीयत का एतराफ़ है। जब ये एतराफ़ हो, सदियों की दीवारें भी टूट जाती हैं, और जब ये दीवार टूटेगी, इससे पहले दुनिया में एक ऐसा तूफान आ चुका होगा जिसने पूरी इंसानियत को हला कर रख दिया होगा। याजूज माजूज अकेले नहीं आएंगे, उनके निकलने से पहले दुनिया पहले ही तबाही के दहाने पर आ चुकी होगी। कयामत की बड़ी निशानियां एक तरतीब से आती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 बड़ी निशानियों का जिक्र फरमाया। धुआं, दज्जाल,
زمین کا جانور، سورج کا مغرب سے طلوع، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، یاجوج ماجوج، 3 بار زمین کا دھسنا، اور آخر میں وہ آگ جو لوگوں کو ایک جگہ جمع کرے گی۔ یاجوج ماجوج اس فہرست میں بہت آگے ہیں، یعنی ان سے پہلے بہت کچھ گزر چکا ہوگا۔ سب سے پہلے آئے گا دجال کا فتنہ، جب انسانیت مکمل طور پر بدعمل ہو جائے گی، نیکی کا حکم دینے والا کوئی نہ ہوگا، برائی سے روکنے والا کوئی نہ ہوگا، تب اللہ دجال کو چھوڑے گا۔ وہ ایک آنکھ والا ہوگا، لیکن اس کی طاقت ہوش اڑا دینے والی ہوگی۔ وہ زمین کو فصلیں اگانے کا حکم دے گا اور وہ مانے گی۔ وہ آسمان کو بارش برسانے کا حکم دے گا اور وہ برسے گی۔ وہ چلائے گا، میں تمہارا رب ہوں۔ جو نہ مانے اس پر آگ برسائے گا۔ مومنین پہاڑوں میں چھپ جائیں گے، غاروں میں پناہ لیں گے۔ بھوک، پیاس، خوف، ہر دن ایک عذاب ہوگا۔ پھر آسمان پھٹے گا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ وہ دمشق کی جامع مسجد کے مینار کے پاس نازل ہوں گے، سفید لباس، 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے۔ وہ نہ نئی شریعت لائیں گے نہ نیا دین، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر آئیں گے۔ دجال کو قتل کریں گے، فتنہ ختم ہوگا، لوگ سکھ کا سانس لیں گے، کہیں گے اب امن آ گیا، لیکن یہ سکون بہت مختصر ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں 40 سال تک نعمتیں ہوں گی، کوئی بیماری نہیں، کوئی فساد نہیں، جنت جیسی زندگی۔ اور پھر اسی دور میں اللہ کا فیصلہ ہوگا، دیوار توڑ دو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وحی آئے گی، میرے ایسے بندے نکل آئے ہیں جن سے لڑنے کی طاقت کسی انسان میں نہیں، میرے بندوں کو کوہ طور پر لے جاؤ۔ یاجوج ماجوج نکل پڑے ہیں، اور اب جو آنے والا ہے وہ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی تباہی ہے۔ دیوار کری اور سیلاب آ گیا۔ سورہ الانبیاء میں اللہ نے فرمایا، وہ ہر بلندی سے تیزی سے اتریں گے، ایک سمت نہیں، ایک راستہ نہیں، چاروں طرف سے، ہر پہاڑی سے، ہر وادی سے، ارب ہا ارب کی تعداد۔ ایک ایسا طوفان جسے کوئی بند نہیں کر سکتا، کوئی فوج نہیں روک سکتی، کوئی ہتھیار نہیں ٹھہرا سکتا۔ ان کا پہلا لشکر بحیرہ تبریہ پر پہنچے گا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، پہلا گروہ اس سمندر کا سارا پانی پی جائے گا، آخری گروہ جب وہاں سے گزرے گا تو خشک زمین دیکھ کر کہے گا یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر وہ بیت المقدس کی طرف مارچ کریں گے، شہر کے قریب پہنچ کر اپنے تیر آسمان کی طرف چلائیں گے۔ اللہ ان تیروں کو خون آلود کر کے واپس کرے گا۔ وہ سمجھیں گے ہم نے آسمان والوں کو بھی شکست دے دی۔ ان کا سردار للکارے گا، زمین والے ختم، اب آسمان والوں کی باری ہے، کوئی نہیں بچے گا۔ یہ ان کی سب سے بڑی گستاخی ہوگی اور یہی ان کی آخری غلطی۔ زمین پر فساد اپنی انتہا پر ہوگا، کھیتیاں تباہ، پانی ختم، جانور ہلاک، ہر چیز برباد۔ وہ جو بھی جاندار ملے کھا جائیں گے، جو بھی ذخیرہ ملے لوٹ لیں گے، لوگ بھوک سے مرنے لگیں گے۔ حدیث میں ہے کہ اس وقت ایک بیل کا سر 100 دینار سے بھی مہنگا ہوگا، یعنی کھانے کی چیز ہر قیمت پر نایاب ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مومنین کوہ طور پر محصور ہوں گے، لڑنے کی طاقت نہ ہوگی، نکلنے کا راستہ نہ ہوگا، تب وہ اللہ کی طرف پلٹیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ اٹھائیں گے، مومنین ساتھ ہوں گے، فریاد ہوگی، یا اللہ ان سے بچا، ہم میں طاقت نہیں، تیرے سوا کوئی نہیں۔ اور اللہ کا حکم ہوگا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں نغف نامی کیڑا پیدا کرے گا۔ یہ کیڑا اندر سے کھائے گا اور صرف ایک رات میں پوری قوم ختم ہو جائے گی، جیسے ایک ہی جان ہو، سب ایک ساتھ گریں گے۔ ارب ہا ارب لاشیں، ایک رات میں صبح ہوگی اور زمین لاشوں سے بھری ہوگی۔ مسلمانوں میں سے ایک نیک شخص خود کو پیش کرے گا، یہ جانتے ہوئے کہ شاید وہ مارا جائے، کہ جا کر دیکھے کیا ہوا۔ وہ جائے گا
اور زمین کو لاشوں سے ڈھکا پائے گا اور زمین کو لوٹ کر چلائے گا۔ اے مسلمانوں خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہارے دشمن کو ختم کر دیا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مومنین کوہ طور سے نیچے اتریں گے۔ بدبو اتنی شدید ہوگی کہ سانس لینا مشکل ہو جائے گا۔ دوبارہ دعا ہوگی، اللہ ایسے پرندے بھیجے گا جن کی گردنیں بختی اونٹ جتنی لمبی ہوں گی۔ وہ لاشوں کو اٹھا کر دور سمندر میں پھینک دیں گے اور پھر آسمان سے موسلا دھار بارش ہوگی، پوری زمین کو ایسے صاف کر دے گی جیسے شیشہ دھویا گیا ہو۔ یاجوج ماجوج کا فتنہ ختم۔ لیکن جو لوگ بچ گئے ان کا کیا ہوگا؟ کیا زمین پھر آباد ہوگی؟ کیا برکت واپس آئے گی؟ زمین خاموش تھی لیکن زندہ تھی۔ وہ طوفان جس نے سمندر خشک کر دیے تھے، شہر ملیا میٹ کر دیے تھے، فصلیں جلا دی تھیں، ایک رات میں تھم گیا تھا۔ کوہ طور پر بیٹھے مومنین جب صبح کی روشنی میں نیچے اترے تو زمین دھلی ہوئی تھی، صاف تھی، بارش کی خوشبو تھی اور ایک عجیب سکون تھا جو صدیوں کی تھکن کے بعد ملتا ہے۔ لیکن زمین ابھی بھی خالی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کے لیے جگہ ڈھونڈی لیکن کوئی جگہ نہ ملی۔ یاجوج ماجوج نے جو کچھ دیکھا تھا کھا لیا تھا، جو کچھ ملا تھا تباہ کر دیا تھا۔ زمین خالی تھی، لوگ تھکے ہوئے تھے، بھوکے تھے، بے سہارا تھے۔ پھر دوبارہ دعا ہوئی اور اللہ کی رحمت اتری۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، زمین کو حکم ہوگا، اپنے پھل اگا، اپنی برکتیں لوٹا، اور پھر وہ ہوا جو آنکھوں نے کبھی نہ دیکھا تھا۔ ایک انار اتنا بڑا ہوگا کہ پورا گروہ اس سے سیر ہو جائے گا، اور اس کا چھلکا اتنا بڑا ہوگا کہ لوگ اسے سائے کے لیے استعمال کریں گے۔ ایک جوان اونٹنی کا دودھ ایک بڑے قبیلے کے لیے کافی ہوگا، ایک گائے کا دودھ پورے خاندان کو سیراب کرے گا، ایک بکری کا دودھ ایک گھر کے لیے کافی ہوگا۔ وہ زمین جو ابھی چند گھنٹے پہلے لاشوں سے بھری تھی اب جنت کا نمونہ بن جائے گی، اور یاجوج ماجوج کی چھوڑی ہوئی کمانیں، تیر اور ترکش، مسلمان انہیں 7 سال تک بطور ایندھن استعمال کریں گے۔ یا اللہ، نہ فوج کام آئی نہ ہتھیار، بس تیری رحمت نے بچایا، بس تیری رحمت نے۔ یہ وہ سبق ہے جو یاجوج ماجوج کی پوری کہانی ہمیں دیتی ہے۔ لڑائی طاقت سے نہیں جیتی گئی، دعا سے جیتی گئی۔ وہ مومنین جو کوہ طور پر محصور تھے، جن کے پاس کوئی ہتھیار نہ تھا، جن کی فوج نہ تھی، جن کے پاس صرف اللہ کا نام تھا، وہ جیت گئے۔ اور وہ قوم جس نے سمندر پی لیا، آسمان پر تیر چلائے، پوری زمین کو رون ڈالا، ایک کیڑے سے ختم ہو گئی۔ اب ذرا رکو اور اپنے آپ سے پوچھو، انبیاء علیہم السلام یاجوج ماجوج کے فتنے سے پناہ مانگتے تھے۔ وہ انبیاء جن کا اللہ سے براہ راست تعلق تھا، وہ بھی اس فتنے سے ڈرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں گھبراہٹ کے ساتھ داخل ہوئے اور فرمایا، یاجوج ماجوج کی دیوار میں آج اتنا بڑا سوراخ ہو گیا ہے، اور انگوٹھے اور شہادت کی انگلی سے دائرہ بنایا۔ صحابیہ نے پوچھا، کیا نیک لوگوں کے ہوتے ہوئے بھی تباہی آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب برائی اور گناہ پھیل جائے۔ یہ آج کے دور کے لیے آئینہ ہے۔ آج برائی پھیلی ہوئی ہے، نمازیں قضا ہیں، قرآن بند پڑا ہے، گناہ کھلے عام ہے، قیامت کی نشانیاں ایک ایک کر کے ظاہر ہو رہی ہیں۔ یاجوج ماجوج کا نکلنا دور نہیں، لیکن اس سے پہلے ہمارے پاس وقت ہے۔ توبہ کا دروازہ ابھی کھلا ہے، اللہ کی طرف پلٹنے کا موقع ابھی باقی ہے۔ سوال یہ نہیں کہ وہ آئیں گے یا نہیں، سوال یہ ہے جب وہ آئیں تم کوہ طور والوں میں ہوگے یا بھاگنے والوں میں؟ جب ہر طاقت ناکام ہو، جب ہر ہتھیار بیکار ہو، اس وقت تمہارے اور اللہ کے درمیان کتنا فاصلہ ہوگا؟ وہ فاصلہ آج کم کرو، کیونکہ کل کا وعدہ کسی کے پاس نہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو کامنٹ میں ضرور بتائیں، اور یہ بھی لکھیں
اللہ ہم سب کو ان فتنوں سے محفوظ رکھے۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہیں۔